साबिक सिटी नाजिम और पाक सरजमीन पार्टी के चेयरमैन मुस्तफ़ा कमाल ने मेयर कराची को तनकीद का निशाना बनाते हुए शहर कायद की सफाई का 3 मरहलों पर मुश्तमिल मंसूबा पेश कर दिया है। मुस्तफ़ा कमाल ने मेयर कराची वसीम अख्तर को तनकीद का निशाना बनाया और शहर को साफ करने की पेशकश की है। कहा कि कराची में लॉजिस्टिक्स मुझे दे दें, इन्हीं वसाइल के साथ 3 माह में शहर की सफाई कर देंगे। साबिक सिटी नाजिम ने कहा कि कराची में सफाई के मामले पर UN को बुलाना पड़ेगा, अरबों रुपए खर्च का कचरा उठाना पड़ेगा, तनख्वाहों और ईंधन की मद में अरबों रुपए अभी खर्च हो रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद कराची में सफाई नहीं हो रही। ये कराची और इसके शहरियों से खिलवाड़ कर रहे हैं। साबिक सिटी नाजिम की साबिका कारकर्दगी भी सबके सामने है। ऐसे में क्या वाकई शहर की चैलेंज उन्हें दे देना चाहिए? इसी सूरत हाल पे हम गुफ्तगू करेंगे। सवाल हमारा इस तरह से है, मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं कि 3 माह के लिए मुझे दे दिए जाएं तो कराची को साफ करके दिखाऊंगा। साबिक मेयर के ट्रैक रिकॉर्ड को सामने रखते हुए उनको 3 माह के लिए शहर की सफाई मुहिम का इंचार्ज क्या बना देना चाहिए, हाँ या नहीं? हसन निसार साहब की तरफ सबसे पहले जाएंगे। हसन साहब, मुस्तफ़ा कमाल तनकीद भी कर रहे हैं कि जो मौजूदा से अभी सफाई की जा रही है, मुहिम चल रही है, उसमें नालों में कचरा फेंका जा रहा है, इनको तरीक़ाकार ठीक तरीके से नहीं मालूम। आप क्या समझते हैं? देखें, अब ना भी बनाएं तो इन्होंने 3 महीने में कौन सी तोप चला लेनी है, पहले ये बताओ। कॉमन सेंस की बात करते हैं ना हम। मैं तो सफाइयाँ करने का मुझे तजर्बा नहीं है, इसलिए हाउ कैन आई आंसर दिस क्वेश्चन? इट इज अ मैटर ऑफ कॉमन सेंस। भी अगर ना बनाएं आप तो आपने कौन सी तोप चला लेनी है? मुस्तफ़ा कमाल अगर इतना बड़ा चैलेंज दे रहा है, क्लेम कर रहा है, तो भाई ब्लफ कॉल करके देख लें। अगर कर देगा तो आपकी लॉटरी निकल आई, नहीं करेगा तो सवा सत्यानाश तो पहले से ही है। तो इसमें कौन सा सवाल सबूल है? सादा सी बात है, गो हैड डू इट। वो बंदा कह रहा है कि भाई या तो वसाइल एक्स्ट्रा मांग रहा हो ना, वो बंदा कह रहा है कि इन्हीं हालात में। एक बात मैंने तो ये मुकम्मल कर ली है, कॉमन सेंस की बात है, इसमें अकल शक्ल नहीं चाहिए। दूसरी बात आखिरी मैं ये करूँगा कि मुस्तफ़ा कमाल मेरे भाइयों की तरह हैं। मेरा ख्याल है कभी कि इन दोनों से मेरी गुजारिश है कि आप पूरी कम्युनिटी का वो थोड़ा इमेज ख़राब हो रहा है, आप लोग इस तरह न करें, ये एक दूसरे पे इल्ज़ामात, और वो भी आप कुछ थोड़ा उसका अगर ज़रूर करना है, इसके बगैर नींद नहीं आ रही आप दोनों को, तो उसकी हदूद का ही कम अज़ कम तयन कर लें प्लीज़। इट्स माई पर्सनल रिक्वेस्ट। मुस्तफ़ा कमाल तो मेरे भाइयों की तरह, तो वसीम अख्तर साहब के साथ भी सलाम दुआ है, तो प्लीज़ आपसे हम कम अज़ कम बेहतर परफॉर्मेंस की तवक्को करते हैं, कम से कम समाजी सतह पे। बाकी मैंने आपके सवाल का तो जवाब दे ही दिया, आप आगे चलो बस। सलीम साफ़ी साहब, आपके ख्याल में जब मुस्तफ़ा कमाल मेयर थे तो सब उनके मोतरफ थे, कराची के लिए जो उन्होंने काम किए आज तक याद किया जाता है, बैनुल-अक़वामी सतह पर भी उनका नाम बना था। तो आप समझते हैं कि ये जिम्मेदारी उनको देनी चाहिए जिस तरह वो ऑफर करा रहे हैं, या फिर रज़ाकाराना तौर पर वो इस सिलसिले में कुछ कर सकते हैं? देखिए, एक तो बदकिस्मती ये है कि उसी दिन कराची से मुतालिक सवाल आ जाता है जब कराची के एक्सपर्ट मज़हर अब्बास साहब नहीं होते, और हम बहरहाल कराची के और कराची के मसाइल के एक्सपर्ट्स नहीं हैं। दूसरी बात ये कि ये हामी और मुखालिफ सब मानते हैं कि 2 डिस्ट्रिक्ट नाज़िमीन ऐसे थे, एक नेमतुल्लाह खान साहब जो जमात इस्लामी के थे, और एक मुस्तफ़ा कमाल साहब के बतौर नाज़िम उनकी परफॉर्मेंस के सिर्फ उनके हामी नहीं बल्कि मुखालिफिन भी तारीफ़ किया करते थे। तीसरी बात, उस दिन भी हमने बात की थी कि कराची अगर यहाँ तक पहुँचा है तो उसकी एक बड़ी वजह ये भी है कि कराची से इस्तिफ़ादा तो सब कर रहे हैं, लेकिन कराची को ओन बहुत कम लोग कर रहे हैं। दूसरा जो सबसे बड़ा मसला उसकी आबादी का भी है कि वो न सिंध हुकूमत की नंबर 1 तरजीह कराची रहा है, न फेडरल गवर्नमेंट की, और ये अक्रॉस द बोर्ड, खा वो पीपल्स पार्टी की हुकूमत हो, खा वो नून लीग की हुकूमत हो, खा या अब वो PTI की हुकूमत हो। और फिर सबसे आखिरी बात कि मैं हसन साहब की इस बात की तायीद करता हूँ कि दोनों साइड को, मुस्तफ़ा कमाल साहब को भी और MQM के दोस्तों को भी इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि देखें, MQM बतौर सियासी जमात बहुत बड़ी गनीमत थी, और पाकिस्तान में जिस तरह मिडिल क्लास को उन्होंने आगे बढ़ाया, जिस तरह वो मेहनत करते थे, MQM में 2 खामियां थी। एक अल्ताफ़ हुसैन की ज़ात
اور دوسرا تشدد کا اور بدتے کا اور جبر کا ایلیمنٹ تھا۔ اب جب وہ دونوں ایلیمنٹ سے اللہ نے پاکستان کو اور کراچی کو اور ایم کیو ایم کو پاک کر دیا، تو بدقسمتی سے یہ آپس میں لڑ پڑے، اور وہ جو اگر ان دونوں کے نکلنے کے بعد یہ باقی لوگ اتحاد اور اتفاق کا مظاہرہ کرتے تو نہ صرف کراچی کے لیے بہت بہتر ہوتا، بلکہ پاکستانی پولیٹکس میں ایک اچھی پولیٹیکل پارٹی کا اضافہ بھی ہو جاتا، جس کو ہم لوگ جس کی آرزو کرتے ہیں کہ ایسی پارٹی کی جو خاندانی نہ ہو، جس پہ جاگیرداری کا قبضہ نہ ہو، جو لبرل خیالات کا ہو، جس میں مڈل کلاس ہو، جس میں پڑھے لکھے لوگ ہوں۔ تو ایک دوسرے پہ یہ وقت ضائع کرنے کا ایک تو یہ نقصان ہوا کہ پچھلے الیکشن میں کراچی کی نمائندگی وہاں کے جینون لیڈرشپ کی بجائے فیک لیڈرشپ وہاں سے منتخب ہو گئے، جو لوگ جو اس وقت بھی ڈرامے کر رہے ہیں۔ تو اس لیے یہ چیزیں ایک دوسرے کے گریبانوں میں ہاتھ ڈالنے کی بجائے وہ کراچی کی خاطر اور پاکستان کی خاطر ایک تو ایک ہو جائے، اور دوسرا میرے خیال میں یہ ہو نہیں سکتا موجودہ سسٹم میں۔ اگر وہ آفر بھی کرتے ہیں تو حکومت کسی اور کی ہے، ووٹ کسی اور کو دیا ہے، تو سیاست کرنے کی بجائے کراچی کی خاطر اور پاکستان کی خاطر ان لوگوں کو ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ کرنا چاہیے، ایک دوسرے کے خلاف اس معاملے کے اوپر بیان بازی کرنے سے محض وقت ضائع ہوگا۔ آپ کے خیال میں ریما، یہ بہت بڑا سٹیٹمنٹ ہے مصطفیٰ کمال کا کہ لاجسٹکس اگر ان کو دے دی جائیں تو انہی وسائل کے ساتھ 3 ماہ میں شہر کی صفائی کر کے دکھائیں گے۔ جو لوگ کام آن گراؤنڈ کرتے ہیں وہ کہتے ہیں بہت مشکل ہے، کافی وقت لگے گا مکمل طور پہ شہر کو صاف کرنے میں۔ آپ سمجھتی ہیں ان کے اس بیان کو سنجیدہ لینا چاہیے؟ شکریہ آپ صاحب، میرا جواب نہیں ہے، میرا نہیں خیال وہ کر پائیں گے۔ میرا خیال ہے ہم پاسٹ کو بہت رومانٹیسائز کرتے ہیں، ہمیشہ آپ کا جو بیتا ہوا کل ہے وہ آپ کے پریزنٹ اور آپ کے آنے والے کل سے بہتر لگتا ہے، لیکن اگر آپ ریئلسٹکلی دیکھیں تو جو کچھ میجر چیزیں کرنے والی تھی ڈیولپمنٹ کے لیے، کہ اس طرح کا جو پرابلم ہے جو آج کل کراچی فیس کر رہا ہے وہ نہ ہو، جس میں سسٹمز بنانے والی بات تھی کہ آپ کا سیوریج کس طرح جاتا ہے، آپ کی ریسائکلنگ کس طرح ہوتی ہے، اس طرح تو مصطفیٰ کمال نے جب ان کے پاس اپرچونٹی تھی تب انہوں نے بھی وہ سسٹمز نہیں بنائے، تو اب وہ آ کے 3 مہینے میں یہ سب کچھ تبدیل کر دیں گے، ایک طرح سے ریولوشن لے آئیں گے، میرا خیال ہے یہ بہت مشکل ہے۔ دوسرا، اب بہت سے اور بھی ماڈلز ہیں دنیا بھر میں، ایون پاکستان میں آپ دیکھ لیں، لاہور میں بھی ایک آؤٹ سورسڈ کیا ہے گورنمنٹ نے اس طرح کی صفائی والے کام کو مختلف کمپنیز کو، تو کیا کراچی کو بھی یہ ماڈل اڈاپٹ کرنا چاہیے؟ میرا خیال ہے یہ بھی سوچنے کی ضرورت ہے، کیا یہ صرف گورنمنٹ کے بس میں ہے، کیا آپ ان کو یہ اختیار دے دو چاہے وہ ولنگ بھی ہوں اور وہ اس پہ پوری اپنی ایفرٹ بھی لگائیں، کیا وہ کر سکتے ہیں؟ یہ بھی ہمیں سوچنے والی بات ہے۔ اور آخری بات یہ کہ اب بھی جو کراچی میں ہوا ہے کہ بارشیں بہت زیادہ ہوئی ہیں اس بار، یہ پورا ایک گلوبل کلائمیٹ چینج اور ہمارے خطے میں بھی بہت ہم افیکٹ ہو رہے ہیں کلائمیٹ چینج سے، اس کے ساتھ بھی جڑا ہے، اور اس کے لیے بہت لانگ ٹرم پلاننگ کی ضرورت ہے، جو کچھ شارٹ ٹرم میجرز شاید کچھ دیر کے لیے آپ کو بہتری کی طرف لے جائیں، لیکن اگلے سال اگر پھر سے بارشیں ہوں گی آپ ریئلائز کرو گے کہ وہ بھی کافی نہیں تھے۔ تو یہ جو ایشو ہے یہ بہت کمپلیکیٹڈ ہے، یہ ایک شخص کیا، ایک گورنمنٹ کیا، اس کے لیے بہت سے لوگوں کو ساتھ مل کے کام کرنے کی ضرورت ہوگی۔ تو پولیٹیکل بیان بازی کے لیے ٹھیک ہے، سمجھ آتی ہے، لیکن یہ پاسبل نہیں لگتا۔ بالکل، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے، کلائمیٹ چینج سے نمٹنے کے لیے کوئی حکمت عملی وضع کرنی ہوگی۔ بالکل نہیں میں صافی صاحب کا جواب۔ ہم گفتگو کو آگے بڑھائیں گے ایک بریک کے بعد۔